मेरा नाम पीटर ऑकली है और मैं ऑक्सफोर्ड बाइबल चर्च में एक मुबश्शिर हूँ और आज मैं यीशु से मिलने के बारे में बात करूँगा। मसीहियत इंतहाई मुनफरिद है उन तमाम मज़ाहिब और फ़लसफ़ों और नज़रियात से जो दुनिया में मौजूद हैं, और इसका मरकज़ कोई तालीम या अकीदा नहीं है, ना कोई नज़रिया है बल्कि एक शख्स है। मसीहियत बहुत सी दूसरी चीज़ों से अलग है जिनमें महज निज़ाम और अकायद होते हैं, क्योंकि इसमें एक शख्स है जिसका नाम खुदावंद यीशु मसीह नासरी है। उसके बगैर कोई मसीहियत नहीं है। इसमें महज तालीम नहीं बल्कि उस्ताद है। ये नहीं कि क्या कहा गया बल्कि किसने कहा। यकीनन यीशु की तालीमात इंतहाई अहमियत की हामिल हैं, और यीशु ने खुद कहा कि जो कोई मेरी ये बातें सुनता और उन पर अमल करता है वो उस अक्लमंद आदमी की मानद ठहरेगा जो अपनी ज़िंदगी मजबूत चट्टान पर तामीर करता है। मगर क्या वजह है कि ये बातें इतनी मजबूत, इतनी महफूज हैं? और इसकी वजह यह है कि ये उसकी बातें हैं और इसमें तालीमात नहीं हैं बल्कि उस्ताद है। सिर्फ ये नहीं कि क्या कहा गया बल्कि ये कि किसने कहा। ये पैगाम एक शख्स से मुतल्लिक है, ये महज एक पैगाम नहीं है। यूहन्ना 8:12 में यीशु ने कहा, मैं दुनिया का नूर हूँ, जो मेरी पैरवी करेगा वो अंधेरे में ना चलेगा बल्कि जिंदगी का नूर पाएगा। और अब एक लम्हे के लिए इस पर गौर करें। यीशु ने कहा दुनिया का नूर मैं हूँ। उसने ये नहीं कहा यरूशलेम का नूर या फिर बैतलहम या नासरत का। उसने कहा दुनिया का नूर मैं हूँ, तमाम दुनिया का, हर बड़े आज़म का, हर कौम का, हर नस्ल का, हर कबीले का। यीशु ने कहा तमाम दुनिया का नूर मैं हूँ। हर कबीले, हर ज़ुबान का। आप किसी और तरह कदम आगे नहीं बढ़ा सकते अगर यीशु नूर नहीं है। और उसने कहा दुनिया का नूर मैं हूँ। मेरी तालीमात नहीं, मैं ज़िंदगी का पैगाम नहीं, मेरी मिसाल या ज़िंदगी के असूल नहीं। उसने कहा नूर मैं हूँ, यानी वो खुद दुनिया का नूर है। गौर करें, कोई भी शख्स ऐसी बातें कैसे कर सकता है, कैसे कोई इतना मजबूत ऐलान और बयान दे सकता है जब तक कि ये गवाही सच ना हो कि यीशु मसीह खुदा का बेटा है। और आज हम बात करेंगे यीशु से मिलने पर। और पहली बात यह है कि यीशु से मिलना सुने शख्सी है। यीशु ने महज पहाड़ की चोटी पर खड़े होकर पैगाम नहीं दिया, उसने इबादत खाने में उस्ताद की कुर्सी पर बैठकर वहां पर मौजूद भीड़ से खिताब किया। उसने महज अवामी खुतबे नहीं दिए बल्कि वो खुद लोगों में आया और उनके साथ एक करीबी ताल्लुक कायम किया। और जैसे जैसे उसकी शोहरत फैली, लोगों ने उससे मुतल्लिक और ज़्यादा जाना। वो उसके पास आए, उन्होंने उसे ढूंढा, वो भीड़ में से गुजरे उसका थोड़ा सा वक्त लेने के लिए, और मसीह ने अपनी फराख दिली से हर एक को जगह दी और जो वो चाहते थे उन्हें दिया। यीशु लोगों से शख्सी तौर पर मिला, उसने शख्सी तौर पर लोगों की ज़रूरतें पूरी की। वो उसके पास हर तरह की बीमारियां और कमज़ोरियां लेकर आए और उसने सबको शिफा अता की। वो तमाम तरह के कामों और मसाइल और मुश्किलात के साथ आए और उसने शख्सी तौर पर इन तमाम मामलात को निपटाया और लोगों की ज़रूरतों पर गौर किया। जैसे कि कुएं पर सामरी औरत का जिक्र है और उस अमीर शख्स का जिसने आकर पूछा कि मैं क्या करूं कि हमेशा की ज़िंदगी पाऊं। लूका 18वें बाब में हम अंधे बरतमाई से मिलते हैं जो सड़क के किनारे बैठकर भीख मांग रहा था, और वो भीड़ के जाने की आवाज़ सुनकर पूछने लगा कि ये क्या हो रहा है। और जब उसे बताया गया कि यीशु नासरी जा रहा है, उसने इस नासरी की खिदमत के बारे में सुना था। उसने चिल्लाकर कहा, ऐ यीशु इब्ने दाऊद, मुझ पर रहम कर। और यीशु ने जवाब में बरतमाई को नज़रअंदाज नहीं किया, बल्कि बरतमाई ने जब चिल्लाकर यीशु को पुकारा तो यीशु ने बरतमाई को बुलाया, उनसे कहा जाकर उसे मेरे पास लाओ। और जब वो बूढ़ा अंधा भिखारी यीशु के सामने खड़ा था, यीशु ने लूका 18:41 में फरमाया, तू क्या चाहता है कि मैं तेरे लिए करूं? और यीशु यही बात आपको और मुझे कहता है, तुम क्या चाहते हो कि मैं तुम्हारे लिए करूं? मैं तुम्हारी मदद किस तरह कर सकता हूं? और हम खुद गर्जी और लालच पर मबनी नफसानी चीज़ों की बात नहीं कर रहे कि मैं दुनिया में करोड़पति बनना चाहता हूं, कि मुझ पर कोई जिम्मेदारी ना हो, मुझे किसी किस्म का कोई काम ना करना पड़े। नहीं, उसका सवाल इससे कहीं ज्यादा गहरा है। तुमने अपने दिल में क्या छुपाया है? तुम पर क्या बोझ है?
क्या है जो तुम्हारे जहन से खेलता और जान को परेशान करता है? तुम पर जख्मों के निशान कौन से हैं? वो कौन से भेद और राज हैं जिन्हें तुम छुपाते हो और तुम्हारे बगैर उन्हें कोई नहीं जानता? यीशु उनमें दिलचस्पी रखता है। वो अच्छा चरवाहा है। वो 99 महफूज भेड़ों को छोड़कर एक भेड़ को ढूंढने के लिए जाता है जो खो गई है। क्योंकि वो शख्सी तौर पर हमारी फिक्र करता है, वो हमसे मोहब्बत करता है। भले मैं सैकड़ों, हजारों या लाखों या करोड़ों की भीड़ में हूँ, यीशु हर एक को शख्सी तौर पर देखता है और हर कोई उसके लिए कीमती और उसे अजीज है। आपकी कहानी दूसरों जैसी नहीं, आपकी कहानी मुनफरिद है और यीशु इसमें शामिल होना चाहता है। उसने लूका 12वें बाब की 7वीं आयत में कहा, बल्कि तुम्हारे सर के सब बाल भी गिने हुए हैं। आप खुदा से जाने जाते हैं और वो आपसे मोहब्बत करता है। मत्ती की इंजील में हम रूमी सूबेदार से मिलते हैं जिसका एक नौकर था जिसे वो बेटे की तरह चाहता था और वो नौकर बीमार था और करीबुल मर्ग था। उसने यीशु और उसकी खिदमत के बारे में सुना था और यीशु उसी इलाके में था। उस सूबेदार ने यीशु से कहा कि तू मेरे घर चल, हालांकि वो कहता है कि मैं इस लायक नहीं कि तू ऐसा करे। और उसने कहा कि अगर तू कह ही दे तो मेरा नौकर शिफा पाएगा। अब ये सूबेदार पैरोकार नहीं था, वो एक अजनबी था, वो बाहर से आया था। शायद आज आप सुन रहे हों और मसीहियत के लिए अजनबी हों, कलीसिया के लिए अजनबी हों। शायद आप चर्च से मुतल्लिक बहुत कम मालूमात रखते हो, आप मसीहियत और मसीही तालीमात से मुतल्लिक बहुत कम जानते हो। मैं कहता हूँ अगर आप इस सूबेदार की तरह यीशु को पुकारते हैं तो वो आपके लिए भी वही करेगा जो उसने उस रूमी के साथ किया। यीशु के कहने से ही उस सूबेदार का नौकर शिफा पा गया। हालांकि जो भी यीशु के पास आया और उसकी तरफ से कबूल किया गया, जो पहले खुद को इंतहाई अकेला समझता था और सोचता था कि वो इस लायक नहीं है, कोई ऐसा नहीं जिसने इतना बड़ा गुनाह किया हो कि खुदा का बेटा उसे कबूल ना कर सके। यीशु से मिलना शख्सी है। दूसरी बात, यीशु के साथ मिलना ताकतवर है। मत्ती 8वें बाब में जब यीशु ने अपना पहाड़ी वास ख़त्म किया, वो पहाड़ से नीचे उतरा और उसे एक कोढ़ी मिला और वो कोढ़ी दूसरी कौम से था। सूबेदार बाहर से था मगर कोढ़ी गैर कौम से था। शरीयत उसे लोगों से मिलने से मना करती थी और उसे कहीं दूर रहना पड़ता था ताकि लोगों में ये वबा कहीं फैल ना जाए। और उसे कोई उम्मीद नहीं थी, जिंदगी उसके हाथों से निकल रही थी। वो नाउमीदी में यीशु के पास आया। वो जानता था यीशु उसे शिफा दे सकता है, मगर सवाल ये था क्या यीशु ऐसा करेगा? मत्ती 8:3 में मरकूम है, उसने हाथ बढ़ाकर उसे छुआ और कहा, मैं चाहता हूँ तू पाक साफ हो जा। यीशु हमसे ये कहना चाहता है कि तुम पाक हो जाओ, तुम शिफा पाओ, आज़ाद हो। और फिर लिखा है वो फौरन कोढ़ से पाक हो गया। और हम यहाँ देखते हैं ताकत ने कमजोरी को छुआ, नूर ने तारीकी को छुआ, फिरदौस ने जहन्नुम को छुआ, जिंदगी ने मौत को छुआ, बरकत ने लानत को छुआ। यीशु मसीह नासरी ने मूसी कोढ़ को छुआ और कोढ़ जाता रहा, क्योंकि यीशु से मिलना ताकतवर है। मैं पहले कह चुका हूँ कि यीशु अपनी भलाई के बायस किसी को वापस नहीं भेजता जो उसके पास आता है। और फिर आप गौर करें कि यीशु ने किसी को नहीं जाने दिया जिसके पास ताकत कम थी। यीशु ने कभी नहीं कहा मैं तुम्हारी मदद करना चाहता हूँ, मुझे तुम्हारी मुसीबतों से हमदर्दी है, मगर तुम्हारे मामले में मैं कुछ नहीं कर सकता, मेरी ताकत इसके लिए काफ़ी नहीं है, तुम्हारे हालात के लिए मेरी ताकत काफ़ी नहीं है। क्या आपने कभी यीशु को ऐसे कहते सुना? नहीं, कभी नहीं, क्योंकि वो सिर्फ ताकत नहीं बल्कि तमाम ताकत रखता है। खुदा कुल कायनात का खालिक और कादिर मुतलक है, तमाम फितरत का, तमाम आसमान और ज़मीन का, तमाम इंसानों का। वो हवा से कहता है थम जा, वो रुक जाती है और वो हुक्म मानती है। और वो समुंदर की लहरों से कहता है रुक जाओ, वो उसका हुक्म मानती हैं और रुक जाती हैं और उसके आगे बढ़ने के लिए उसे रास्ता देती हैं। मसीह कभी नहीं हारा, वो कभी नाकाम नहीं हुआ। कोई दुश्मन नहीं जिस पर वो गालिब ना आ सके, कोई बंधन नहीं जिसे वो तोड़ ना सके, कोई नशा नहीं जिसे वो मगलूब ना कर सके, कोई मर्ज इतना मुज़ी नहीं कि वो आपको उससे बचा ना सके। मरकज़ 5वें बाब में हम यायर को देखते हैं जो कफरनहूम में इबादत खाने के सरदारों में से एक था।
وہ یسوع کے پاس آیا، اس سے درخواست کی کہ وہ اس کے گھر آئے، کیونکہ اس کی ایک جوان بیٹی تھی جو بیماری کے بستر پر پڑی تھی اور وہ قریب المرگ تھی۔ اور یسوع نے یائر کو جواب دیا اور کہا مجھے وہاں لے چلو۔ اب راستے میں انہیں ایک عورت ملتی ہے جس کے 12 سال سے خون جاری تھا۔ وہ 12 سال سے بیمار تھی اور بہت سے مسائل تھے جن کا وہ سامنا کر رہی تھی۔ اس نے خود کو بچانے کے لیے سب کچھ آزمایا اور پھر اس نے یسوع کے بارے میں سنا اور تسلیم کیا کہ وہ مختلف ہے۔ اور میں آج آپ سے کہنا چاہتا ہوں روح القدس کی مدد سے کہ یسوع مختلف ہے۔ وہ جانتی تھی کہ وہ یہ کر سکتا ہے اور وہ اس قابل ہے، تو اس نے یسوع کے پاس جانے کا انتخاب کیا۔ اس کی یہ حالت انتہائی شخصی تھی اور یہ ندامت کا باعث تھی، حتیٰ کہ اس نے یسوع سے بات بھی نہیں کی۔ اس نے کہا اگر میں صرف اس کی پوشاک ہی چھو لوں گی تو اچھی ہو جاؤں گی۔ شاید آپ اپنے حالات سے اس وقت مطمئن نہ ہوں، شاید آپ اپنے دل میں گناہ اور ندامت کو چھپائے ہوئے ہوں، کوئی ایسی بات جو آپ کسی کو بھی بتا نہ سکتے ہوں کیونکہ وہ شاید آپ کے خلاف فیصلہ دیں۔ مگر آج میں آپ سے کہتا ہوں کہ آگے بڑھیں اور مسیح کو چھوئیں اور وہ آپ پر رحم کرے گا بنا آپ کی ملامت کیے ہوئے۔ تو وہ بھیڑ سے نکل کر یسوع کے پاس آئی اور اس کی پوشاک کے کونے کو چھوا اور فوراً اس نے اپنی ساری بیماری سے شفا پائی۔ اور یسوع نے اس عورت سے بات کی اور اس عورت نے ہر وہ بات یسوع کو بتا دی جو کہ اس کے ساتھ ہوئی تھی۔ یسوع نے کہا بیٹی تیرے ایمان سے تجھے شفا ملی، سلامت جا اور اپنی اس بیماری سے بچی رہ۔ اب ایک لمحے کے لیے بیچارے یائر پر غور کریں۔ وہ وہاں پر کھڑا ہے، اس کی بیٹی بستر پر پڑی ہے، قریب المرگ ہے، اور پھر وہ اچانک سڑک کے درمیان رک جاتے ہیں۔ قیمتی وقت، قیمتی لمحات ضائع ہو رہے ہیں، اور پھر اچانک خبر آتی ہے جبکہ یسوع ابھی اس عورت کی خوشی میں شامل تھا جس نے شفا پائی تھی۔ پیغام آتا ہے کہ اس کی بیٹی مر گئی ہے۔ یسوع یائر کی آنکھوں میں دیکھتا ہے۔ مرکز 5:36 میں مرقوم ہے یسوع نے کہا خوف نہ کر، فقط اعتقاد رکھ۔ تیرا کیا خیال ہے میں تجھے بھول گیا ہوں؟ کیا تیرا خیال ہے میرے لیے اب بہت دیر ہو چکی ہے؟ اور جو سن رہے ہیں میں کہتا ہوں جب بھی آپ زندگی میں شدت سے کسی معجزے کے منتظر ہوتے ہیں، جب آپ چاہتے ہیں کہ خدا ان حالات میں دخل اندازی کرے اور آپ اسے درد اور تکلیف میں پکارتے ہیں اور آپ دیکھتے ہیں آپ کے ارد گرد لوگوں کو خدا نے چھوا ہے، دوسرے لوگ گواہی دیتے ہیں کہ انہوں نے کیسے شفا پائی اور آپ اب بھی درد میں ہیں، گواہی دیتے ہیں کہ کیسے الہی طور پر ان کے پاس پیسے آئے اور آپ اب بھی پریشان ہیں کہ قرض سے کیسے چھٹکارا پائیں۔ مسیح میں بہنیں اور بھائی انہیں ملنے والی ترقی کی بات کرتے ہیں، ان برکات کی، ان موقعوں کی جو حقیقت بنے، اور یہ سب کچھ انہیں انتہائی آسانی کے ساتھ مل گیا۔ اور آپ انتظار میں ہیں کہ میری باری کیوں نہیں آ رہی۔ آپ تمام معجزات، نشان اور عجائب کے بارے میں سنتے ہیں اور اپنے دل میں کہتے ہیں خداوند میرے لیے یہ کب ہوگا؟ کیا آپ یائر کی طرح وہاں پر کھڑے ہیں، کسی اور کی خوشی کو دیکھتے ہیں اور صبر کے ساتھ اپنی باری کا انتظار کر رہے ہیں اور کہتے ہیں خداوند صورتحال بڑی سنجیدہ ہے؟ خدا کے کلام کو سنیں۔ لکھا ہے خوف نہ کر، فقط ایمان رکھ۔ یہ ہے جو یسوع نے کہا۔ وہ کہتا ہے میں تجھے بھولا نہیں، تجھ سے زیادہ کوئی بھی اہم یا متاثر کن نہیں۔ آپ جو بھی سنتے ہیں کبھی بھی دیر نہیں ہوتی، اور یسوع سے ملنے میں طاقت ہے۔ اور یائر نے یہ پایا جب یسوع اس کے گھر میں داخل ہوا اور اس کمرے میں گیا جہاں اس کی بیٹی بستر پر مردہ پڑی تھی، اور یسوع نے اس لڑکی کا ہاتھ پکڑ کر کہا تلیتا کومی، اور روح واپس لوٹ آئی، وہ زندہ ہو گئی، اور یسوع نے واپس اس کے والدین کو اسے لوٹایا۔ یسوع کے ساتھ چلنا شخصی ہے، یہ طاقتور ہے، اور تیسری بات یہ کہ یہ اثر پذیر ہے۔ مرکز 5 باب میں ہم ایک ایسے شخص کے ساتھ ملتے ہیں جس کی زندگی بدروحوں کے قبضے میں تھی، اور اس کی حالت اتنی اذیت ناک تھی کہ وہ خود کو پتھروں کے ساتھ زخمی کرتا تھا، اور وہ ایک قبرستان میں رہتا تھا۔ وہ ننگا تھا، پرتشدد تھا اور خوف کا شکار تھا، اور گاؤں کے لوگ اس سے بہت ہی دور رہتے تھے۔ اور یسوع نے اس شخص کی زندگی کو بدل دیا۔ یسوع نے اس شخص سے یہ پوچھا کہ تمہارا نام کیا ہے؟ یسوع نے اس سے پوچھا تمہارا نام کیا ہے؟ اس نے کہا میرا نام لشکر ہے، کیونکہ ہم بہت سی ہیں۔ مگر خدا کے بیٹے کے لیے یہ زیادہ نہیں تھی۔ اس نے انہیں نکالا، اور وہ شخص پوری طرح سے تبدیل ہو گیا۔ وہ مکمل طور پر نیا شخص بن گیا۔
और उसकी जिंदगी बदल गई। तो वही शख्स जो बदरूहों की गिरफ्त में था अब आज़ाद और मुकम्मल हो चुका था, और लोग इस पर हैरान थे और कुछ लोग इससे खौफज़दा थे, क्योंकि वो जानते थे कि ये वही शख्स है, मगर वो अब पहले जैसा नज़र नहीं आ रहा था। क्योंकि गौर से सुने कि यीशु से मिलना हमेशा असर पजीर होता है। यीशु ने बरतिमाई से कहा, जो कि अंधा भिखारी था, जब उसने उसकी आंखों को खोला ताकि वो देख सके, यीशु ने उससे कहा, अब अपने घर जा, तेरे ईमान ने तुझे शिफा दी। लिखा है, बरतिमाई ने खुदा की तमजीद की और यीशु के पीछे पीछे चलने लगा। यीशु ने उससे कहा कि अब तू घर जा। मगर बरतिमाई को उस पुरानी जिंदगी में कोई दिलचस्पी नहीं थी जिसमें वो गर्द आलूद सड़क पर भीख मांगता था। उसे नया रास्ता मिला और ये यीशु की पैरवी में चलना था। पुरानी चीजें जाती रहीं, देखो सब नई हो गईं। और पौलुस रसूल यूं कहता है, और जब वो यीशु से मिला तो ये यीशु से मिलने की असर पजीरी थी जिसने उसकी ज़िंदगी बदल दी। पहले वो फरीसी था जो मसीहियों से नफरत करता था और उन्हें कुराए अर्ज़ से मिटा देना चाहता था, मगर दमिश्क की राह पर उसकी मुलाकात यीशु मसीह से हुई और उसी लम्हे उसकी सारी नफरत जाती रही और पौलुस रसूल पूरी तरह से तब्दील हो गया। इतना कि उसने इस जोश के साथ इंजील की मुनादी की कि इस इंजील के लिए उसे इज़्ज़त रसानी का सामना करना पड़ा। कितने लोग पौलुस रसूल के साथ कह सकते हैं, हाँ कभी मैं मसीहियत पर हंसता था, मैं कलीसिया का मजाक उड़ाता था, मैं यीशु का और बाइबल का मजाक उड़ाता था, मगर अब उसने मुझे पूरी तरह से बदल दिया है, उसमें मेरी पूरी ज़िंदगी बदल गई। आपकी ज़िंदगी पूरी तरह से तब्दील हो जाती है और अब आप कहें, हाँ मैं दिल से यीशु से मोहब्बत करता हूँ। और ये तब होता है जब आप यीशु से मिलते हैं। यीशु से मिलना शख्सी है, ये ताकतवर है, ये असर पजीर है। और फिर तीसरी बात, यीशु के साथ मिलना मुस्तकिल है। माहीगीर जिन्हें यीशु की पैरवी के लिए बुलाया गया, महसूल लेने वाला मत्ती, वो उसका शागिर्द बन गया। ये लोग पूरी जिंदगी यीशु के साथ रहे, उनके दिलों में मसीह का काम कभी खत्म नहीं हुआ। जिंदगी का तोहफा जो उन्हें मिला कभी वापस नहीं लिया गया और किसी और चीज के बदले उन्होंने इसे नहीं छोड़ा। यूहन्ना 6 बाब की 67वीं आयत में कुछ लोग थे जो यीशु के साथ चल रहे थे और फिर वो उससे दूर चले गए। तो यीशु ने शागिर्दों से पूछा, क्या तुम भी जाना चाहते हो? दूसरे लोग दूर चले गए, मगर वो लोग जो मुकम्मल तौर पर यीशु मसीह में थे वो नहीं गए। शमौन पतरस ने कहा, खुदावंद हम और कहाँ जाएंगे? तेरे पास कलाम है जो हमेशा की जिंदगी देता है। जब हम यीशु से मिलते हैं तो हम पर मोहर होती है जो कभी मिट नहीं सकती। हल्ला के भटकने वाले भी जानते हैं। क्या आप सुन रहे हैं? आपकी जिंदगी को खुदा ने छुआ है। शायद जिंदगी की कुछ चीजें आपको उससे दूर कर दें, मायूसी, मुश्किलात, ये आपको पीछे खींचती हैं। वो अब भी आपको बुलाता है, आपका दिल अब भी उसे पुकारता है। शायद आपका ज़हन आपके खिलाफ जंग करे, मगर आप अपने दिल में जानते हैं कि यीशु अब भी वही है जिसने खुद को आप पर जाहिर किया कि आप उसके साथ चल सके। आज मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि उसके पास वापस आएं और उससे कहें, हाँ खुदावंद मैं तेरे पीछे चलूँगा। आखिर में मैं यीशु से मिलने से मुतल्लिक मुख्तसर तौर पर बताता हूँ कि कैसे आज भी मुमकिन है कि हम यीशु के साथ मिल सकें, हालांकि वो 2000 साल पहले हमारे दरमियान रहा। ये मुमकिन है क्योंकि कलाम बताता है यीशु की ज़मीनी ज़िंदगी उसे सलीब तक ले गई, जिसका आगाज़ बैतलहम की एक चरनी से हुआ था और फिर वो यरूशलेम की दीवार के बाहर खोपड़ी के मकाम पर सलीब पर मसलूब हुआ। यहाँ पर मसीह का मिशन मुकम्मल हुआ। उसने अपनी ज़िंदगी पेश की। इस पर गौर करें, जो गुनाह से वाकिफ ना था उसने अपनी ज़िंदगी दुश्मनों के हवाले कर दी कि वो उसे पीटें और सलीब पर जकड़ दें। उसके पैरोकारों के लिए ये तबाहकुन था जिन्होंने उसके अजीब काम और निशान और मौजज़ात देखे थे, मगर उसका मंसूबा पहले से था। और यीशु ने मत्ती 16:21 में खुद फरमाया। उस वक्त से यीशु अपने शागिर्दों पर जाहिर करने लगा कि उसे ज़रूर है कि यरूशलेम जाए और बुजुर्गों और सरदार काहनों और फकीहों की तरफ से बहुत दुख उठाए और कत्ल किया जाए और तीसरे दिन जी उठे। यीशु ने अजीम मौजज़ात दिखाए और अब वो सलीब पर लटका था। उससे मारा गया, खून बहाया गया, कांटों का ताज पहनाया गया।
جو کھلی آنکھ سے دیکھا جا سکتا ہے۔ آپ کے اور میرے گناہ اس پر لاد دیے گئے اور اس نے اس کی سزا اپنے اوپر اٹھا لی۔ رومیو 5:8 میں مرقوم ہے، لیکن خدا اپنی محبت کی خوبی ہم پر یوں ظاہر کرتا ہے کہ جب ہم گنہگار ہی تھے تو مسیح ہماری خاطر ہوا۔ اس نے اپنا آپ ہمارے لیے دے دیا، اپنی زندگی کفارے کے طور پر دی۔ اور سنیں، یسایہ نبی کہتا ہے، ہم سب بھیڑوں کی مانند بھٹک گئے، ہم میں سے ہر ایک اپنی راہ کو پھرا، پر خداوند نے ہم سب کی بد کرداری مسیح پر یعنی بے عیب برے پر لاد دی۔ پاک نے ناپاکوں کے لیے جان دی، راست باز نے ناراستوں کے لیے جان دی۔ اس نے ہماری جگہ صلیب پر خدا کے قہر کا پیالہ پیا، اس نے موت کا پیالہ پیا، کیونکہ جب اسے صلیب سے اتارا گیا تو وہ مر چکا تھا، جس بدن کو قبر میں رکھا گیا وہ مردہ تھی۔ پطرس نے کرنیلیس کو اعمال 10:40 میں کہا، اس کو خدا نے تیسرے دن جلایا اور ظاہر بھی کر دیا۔ گناہ کے لیے قربانی دی گئی، گنہگار انسان کے گناہ کی قیمت پاک انسان نے چکائی، اور خدا کا بیٹا جو مر گیا تھا اب ہمیشہ کے لیے زندہ ہے، اور وہ اب بھی زندہ ہے، اپنا ہاتھ بڑھاتا ہے ہم سب کے لیے جو اس کی آواز سنتے ہیں، اور کہتا ہے، مجھے تم سے محبت ہے، میں نے تمہارے گناہوں کے لیے جان دی، اور اگر تم میرا ہاتھ پکڑتے ہو اور اپنے دل میں مجھے قبول کرتے ہو تو میں تمہیں بدل دوں گا۔ مجھ سے تمہارا ملنا تمہیں بدل دے گا، تمہیں بچائے گا۔ یسوع کہتا ہے، میں تمہیں معاف کروں گا، میں تمہیں نیا آغاز دوں گا، نئی زندگی دوں گا، نہ صرف یہاں پر بلکہ اس کے بعد بھی ہمیشہ کی زندگی، کہ ہمیشہ آسمان پر خدا کے ساتھ رہو۔ مسیح زندوں اور مردوں سب کا انصاف کرے گا۔ ایک دن پوری دنیا اس کے تخت کے سامنے جمع ہوگی، ہر کوئی اپنا حساب دے گا، آپ بھی وہاں پر ہوں گے، مگر سوچیں کہ اس دن آپ اس کے سامنے کیسے حاضر ہوں گے۔ رومیو 10 کی 9 آیت میں یوں مرقوم ہے کہ اگر تو اپنی زبان سے یسوع کے خداوند ہونے کا اقرار کرے اور اپنے دل سے ایمان لائے کہ خدا نے اسے مردوں میں سے جلایا، سنیں، تو نجات پائے گا۔ اگر آپ مسیح کا اقرار کرتے ہیں، اپنے گناہوں کو تسلیم کرتے ہیں اور کہتے ہیں، یسوع مجھے معاف فرما، اگر آپ اسے خداوند مانتے اور کہتے ہیں، یسوع میں مانتا ہوں کہ تو خدا کا بیٹا ہے، میری زندگی میری نہیں بلکہ تیری ہے، اگر آپ اپنا دل کھولتے اور اسے دعوت دیتے ہیں اور کہتے ہیں، ہاں خداوند میرا نجات دہندہ اور مالک بن، میں تیری پیروی کروں گا ان کی طرح جنہوں نے نئے عہد نامے میں ایسا کیا، اگر آپ ایسا کرتے ہیں، پھر یسوع آئے گا اور آپ کو بدلے گا، آپ کو بچائے گا، آپ کو آزاد کرے گا۔ وہ جو یسوع کے پاس آتے اور اس سے ملتے ہیں، وہ ایمان کے ساتھ آئیں، رضاکارانہ طور پر اپنی مرضی کے ساتھ آئیں، وہ اس کی شرائط پر آئیں، جس کا مطلب سپردگی ہے۔ تو میں پوچھتا ہوں، کیا آپ برتمائی کی طرح بنیں گے؟ کیا صوبے دار کی طرح بنیں گے؟ کیا کوڑھی کی طرح بنیں گے؟ اس عورت کی طرح بنیں گے جو 12 سال سے بیمار تھی؟ کیا آپ یسوع کے پاس آئیں گے کھلے دل کے ساتھ اور کہیں گے، ہاں خداوند، میں مانتا ہوں میں کھو گیا ہوں، ٹوٹا ہوا ہوں، خدا سے دور ہوں، مگر آج میں تجھ پر بھروسہ کرتا ہوں، تیرے پاس آتا ہوں، تیرا نام پکارتا ہوں۔ ابھی ایسا کریں، میں ایک سادہ سی دعا کروں گا اور آپ کو دعوت دیتا ہوں، اگر آپ کو اس پیغام نے چھوا ہے، خدا آپ سے ہم کلام ہوا ہے، خدا کے روح نے آپ کو بلایا ہے، میں سادہ سی دعا کروں گا اور میں چاہتا ہوں کہ آپ میرے ساتھ یہ دعا کریں۔ محض الفاظ کو دہرائیں مت، بلکہ میرے الفاظ کو لیں اور انہیں اپنا بنائیں اور خدا کے سامنے پیش کریں، دعا کریں، کہیں، خدا باپ، میں اب تیرے پاس آتا ہوں اور اقرار کرتا ہوں میں نے گناہ کیا، مگر میں کہتا ہوں، خداوند یسوع مسیح، میرے گناہوں کو معاف فرما اور میرے دل میں آ، میرا خداوند اور نجات دہندہ بن۔ میں ایمان رکھتا ہوں کہ تو نے صلیب پر میرے لیے جان دی، اور میں ایمان رکھتا ہوں کہ تو مردوں میں سے جی اٹھا، تو میرے گناہ معاف کرے گا اور مجھے نئی اور ہمیشہ کی زندگی دے گا۔ میرے لیے جان دینے کے لیے تیرا شکر ہو۔ میں تجھ پر ایمان رکھتا ہوں اور عہد کرتا ہوں کہ ساری زندگی تیری پیروی کروں گا۔ دعا کو سننے اور جواب دینے کے لیے تیرا شکر ہو۔ یسوع کے نام میں میں یہ مانگتا ہوں، آمین۔ اگر آپ نے یہ دعا کی ہے تو میں آپ سے یہ کہتا ہوں کہ آپ اب زندہ خدا کے فرزند ہیں۔ ساری زندگی اس کی پیروی کرنے کا عہد کریں، اس کے ساتھ چلیں، وہ کبھی آپ کو ہارنے نہیں دے گا، وہ آپ کو کبھی جانے نہ دے گا، اور آپ جانیں گے کہ وہ اتنا طاقتور ہے کہ آپ کو تمام طوفانوں اور آزمائشوں اور مسائل سے گزار سکتا ہے۔
حوصلہ پائیں کیونکہ یسوع آپ سے محبت کرتا ہے. دنیا کی کوئی بھی چیز ہمیں اس سے جدا نہیں کر سکتی. آمین. 4 Nights with the Devil، بدروحوں سے رہائی پانے کی ایک سچی کہانی. یہ میری اپنی گواہی ہے کہ 2002 میں بطور نوجوان میں روحانی سفر میں روحانی جواب اور سچ ڈھونڈ رہا تھا، تو خود کو میں نے جادوگری میں شامل پایا، اور اس میں شمولیت کی وجہ سے میں بدروحوں کے قبضے میں چلا گیا. اور جب میں نے خداوند یسوع مسیح کے نام کو پکارا تو اس نے مجھے بچایا اور مجھے آزاد کیا. اس کتاب کو آپ پوری دنیا میں کہیں سے بھی امیزون سے لے سکتے ہیں اور کنڈل سے بھی اسے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. اس کتاب کو ضرور حاصل کریں. آپ ایمان میں حوصلہ افزائی پائیں گے کہ یسوع خداوند ہے اور تمام شیاطین پر اختیار رکھتا ہے. یسوع نے کہا آدمی صرف روٹی ہی سے جیتا نہ رہے گا بلکہ ہر بات سے جو خدا کے منہ سے نکلتی ہے. ہماری منسٹری کا مقصد یہ ہے کہ خدا کے کلام کی گہری تعلیمات کو پھیلایا جائے جہاں تک بھی ممکن ہو سکے، اور ہم ان تمام کے شکر گزار ہیں جو اس کام میں اپنی دعاؤں اور ہدیہ جات سے ہماری مدد کرتے ہیں. اس سے یہ ممکن ہو پاتا ہے کہ ہم انجیل کو پوری دنیا میں مختلف پلیٹ فارمز پر پہنچا سکیں، اور ہم دوسری بہت سی زبانوں میں بھی ایسا کر رہے ہیں. اس مدد کے لیے آپ کا بہت شکریہ. ہماری ویب سائٹ پر جائیں oxfordbiblechurch.co.uk. آپ کو یہاں پر ہماری تمام پروڈکٹس ملیں گی، جیسے کہ کتابیں، CDs، DVDs ہیں. میں توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ ہمارے پاس بہت سی DVDs موجود ہیں جو کہ اسرائیل کی مختلف لوکیشنز پر ہیں اور بائبل کرنالوجی اور دوسرے موضوعات پر ہیں. اس سب سے بڑھ کر ہمارے پاس 500 DVDs دستیاب ہیں ان تمام ٹی وی پروگرامز کی جو ہم نے مختلف موضوعات پر کیے ہیں. آپ کو ان سب کی فہرست مل جائے گی، لیکن آپ دفتر میں فون کر سکتے ہیں یا ہمیں ای میل بھیج سکتے ہیں. اس کا ایڈریس ہے obc.church@yahoo.co.uk، اور پھر آپ ان تمام DVDs کی فہرست ہم سے منگوا سکتے ہیں اور جو آپ کو چاہیے اسے خرید سکتے ہیں. ہمیں دیکھنے کے لیے شکریہ. آپ مزید تعلیمات آکسفورڈ بائبل چرچ اور روکو چینل پر حاصل کر سکتے ہیں، اور ڈیرک واکر کے YouTube چینل پر بھی. اور آپ ہمارے ساتھ اتوار کی عبادت میں بھی شامل ہو سکتے ہیں، صبح 11 بجے اور شام 6 بجے. چینی اسکول، ہیڈنگٹن، آکسفورڈ، OX3 7QH. آپ CDs، DVDs، کتابیں اور دوسری چیزیں آن لائن آرڈر کر سکتے ہیں. www.oxfordbiblechurch.co.uk اور کال بھی کر سکتے ہیں 018655 Shekinah Bible Ministries were founded by Dr. Tahira Salim and Reverend Dr. Asher Salim on 27th October 1998. The foundation of organization was laid by Reverend Dr. Shahid Siraj Deen, who was called home by God on 14th Feb 1998. The organization commenced its working through Bible Institute and then by the grace of God developed following establishments: Shekinah Bible Church, Shekinah Sunday School, Shekinah Movie Society, Shekinah Messaging Services, Shekinah Adult Youth, Daughters of Shekinah, Shekinah Bible Institute, Shekinah News, Shekinah Medical Camp, Shekinah EMAC.